कोई एनआरओ की छूट नहीं दूंगा। इमरान खान न्याजी का चेंबर खाली है, इंशाल्लाह इनसे मैं जवाब लूंगा। मैं कह देता हूँ साइड लाइन प्राइम मिनिस्टर। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, मुल्क में गिरफ्तारियों का सीजन चल रहा है। हुकूमत इन गिरफ्तारियों को एहतसाब का नाम दे रही है तो अपोजिशन इसको इंतकाम का नाम दे रही है। वज़ीर आज़म मुसलसल इस मौक़िफ़ पर कायम है कि एनआरओ नहीं दूंगा और लूटी हुई दौलत का हिसाब लूंगा, जबकि अपोजिशन अपने इस मौक़िफ़ पर कायम है कि एक खोटा पैसा भी वज़ीर आज़म को नहीं देंगे। आज वज़ीर आज़म ने एक बार फिर अपोजिशन को वार्न करते हुए क्या कहा, जरा आपको भी सुनवाते हैं। इंतकामी कार्रवाई मेरे खिलाफ हुई थी। मैंने जब पैनामा की बात की तो मेरे ऊपर 2 सुप्रीम कोर्ट में केस किए, 32 FIR काटी, 6 इलेक्शन कमीशन में केसेस किए, सिर्फ इसलिए कि मैं कह रहा था कि जवाब दो पैनामा में जो इनके अरबों रुपए के महलात पकड़े गए जब लंदन में, तो उसके पीछे मेरे ऊपर केसेस किए, उसको इंतकामी कार्रवाई कहते हैं। इंशाल्लाह इनसे मैं जवाब लूंगा। लेकिन ये कौम से मैं वादा करके आया था, कोई एनआरओ की छूट नहीं दूंगा। जिस मर्जी बादशाह से सिफारिश करवा लें, जिस मर्जी जिसके पास चले जाएं, घुटने गोड़े दबाएं उसके। अगर हुकूमत और अपोजिशन अपने अपने मौक़िफ़ पर कायम रहती हैं तो फिर डेडलॉक ज़रूर पैदा होता नज़र आ रहा है। ना वज़ीर आज़म एनआरओ देना चाहते हैं और ना ही अपोजिशन पैसे वापस करना चाहती है। तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या होगा, ये भी एक सवाल है। साथ ही साथ गिरफ्तारियों के सीजन में अगली बारी किसकी होगी, अपोजिशन के एहतजाज का क्या बनेगा, क्या चेयरमैन सेनेट को हटाया जा रहा है, रहबर कमेटी कहां तक पहुंची है। इन सारे सवालात के जवाबात के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब। अब्बासी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। अब्बासी साहब, मुझे ये बताइए कि तैयारी है? जी, मैं हर वक्त तैयार हूँ जी। हर बैग आपका भी तैयार है जैसे बैग के बगैर ही चले जाएंगे, बैग के बगैर चले जाएंगे, कोई ऐसी बात तो नहीं। ये कोई आइडिया है? मैं प्रोड्यूसर साहब से कह रही थी अगले हफ्ते देख लें खाकान अब्बासी साहब अवेलेबल है या नहीं है। प्रोड्यूसर साहब से कह रहे थे आज का इंटरव्यू शायद बहुत ही ज़्यादा जो है वो अच्छा हो तो उसको संभाल के रख लेंगे। अब्बासी साहब शायद अगली दफ़ा ना मिले, अगले हफ्ते ना मिले। यार अगले हफ्ते की बात नहीं है, मैं तो अभी आया हूँ तो गाड़ी बाहर खड़ी की है, तो मैंने आपके गार्ड को कहा है कि यार ख्याल रखना ये ना हो कोई 20 किलो चर्च डाल दे, कोई हीरोइन डाल दे तो और केस बन जाए। मुझे अब नैब की परवाह बिल्कुल नहीं रही, अब तो मुझे एनएफ का खतरा है। एनएफ का ज्यादा खतरा है। आपको भी लगता है कि अब ये कोई मतलब LNG का नहीं होगा, ये ANF या बकरी चोरी टाइप नहीं, वो LNG उसमें क्या मिलना है, असल केस तो ANF के हैं कि अब राना सनाउल्लाह 40 साल का पॉलिटिकल वर्कर है, वो फैसलाबाद से लाहौर हीरोइन स्मगल कर रहा था और सोया हुआ था और उसको पता नहीं था कि गाड़ी में क्या है, ना किसी ने बताया उसको कि गाड़ी में है। जब थाने पहुंच गए, अंदर उसको ले गए, उसके बाद एक आदमी आया 1.5 घंटे के बाद, उसने कहा कि आपकी गाड़ी से 20 किलो हीरोइन बरामद हुई है, जिसको हमने आके वजन किया तो पता ना निकली है। ये हकीकत है आज की। अच्छा, वैसे अभी कुछ देर पहले मोहम्मद जुबैर साहब जो हैं वो एक निजी टेलीविज़न पर, उनसे भी यही सवाल हुआ कि आप तैयार हैं जाने के लिए, तो उन्होंने कहा मुझे ये डर लग रहा है कि जैसे वहाँ हेरोइन डाल दी गई है, ये ना हो कि मेरी गाड़ी से कोई खातून जो है वो बरामद हो जाए। तो अब मेरा ख्याल है जो डर हैं वो इस नौयत के भी जो हैं वो हो रहे हैं। लेकिन आप राना सनाउल्लाह साहब की बात करें, मेरे सामने FIR पढ़ी है सर, वो FIR में ये कह रहे हैं कि जी राना सनाउल्लाह साहब ने खुद बताया ब्लू बैग है, उसके अंदर प्लास्टिक की कोई पता नहीं जिपर है, उसके अंदर जो है ये हेरोइन जो है वो पड़ी हुई है। और फिर हमने जब उसका वज़न, उसी वक्त उन्होंने वज़न भी किया तो उन्होंने कहा जी ये तो 15 किलो हेरोइन निकली, बाकी नहीं बताया 21.5 किलो थी, बाकी क्या थी। तो सर ये तो राना साहब खुद मान रहे हैं, तो इतना मुखबरी बड़ी स्ट्रांग हुई हुई थी ये तो। जी, जो लोग राना साहब से मिले हैं वो कहते हैं कि हमें तो किसी ने बताया ही नहीं कि क्यों आपको पकड़ रहे हैं। वहाँ उन्होंने कोशिश की गाड़ी में घुसने की, मुज़ाहमत हुई, गाड़ी में बिठाकर थाने ले आए, 1.5 घंटे वहाँ बिठाए रखा, उसके बाद कहा जी कि आपके उससे हीरोइन बरामद हुई है। हालांकि तरीका ये होता है कि आपको वहाँ पर विटनेसेस प्रोड्यूस, वहाँ पर टोल प्लाजा था, वहाँ पर विटनेसेस होते, आप वहीं पर वीडियो बनाते, विटनेसेस होते जो कहते हाँ जी ये हीरोइन बरामद हुई है, और मंतक नहीं है इसकी, अकल तस्लीम नहीं करती। अच्छा, वैसे कथा कलाम की माफी, FIR में लिखा है कि गवाहान के रूबरू जो है ये मामला हुआ है, ये वो चला भी रहे हैं। गवाहान कौन है, उनके नाम लिखते हैं ना वहाँ पे। ये देखें, ये कहानियाँ पाकिस्तान में बहुत हुई हैं माजी में, ये थानों में यही काम होता था। 100 ग्राम चर्स डाली, बंदे को अंदर कर दिया। चौधरी ज़ुल्लाई पर भैंस चोरी के केस बने,
یہ کیس بنتے رہتے ہیں، لیکن پہلی دفعہ اس حکومت کے یہ حصے میں آیا ہے کہ لوگوں پر 15-15 کلو ہیروئن ڈالنی شروع کر دی۔ رانا ثناءاللہ عام پولیٹیشین نہیں ہے، ضیاء الحق کی بھی مار کھائی ہے، مشرف کی مار بھی کھا لی ہے، ان کی بھی سہ لے گا، لیکن کیا کرنے والے سہ سکیں گے؟ کیا ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا؟ ذرا اپنے گریبان میں جھانک لے یہ حکومت، جس طرف یہ جا رہے ہیں تباہی کا راستہ ہے۔ اچھا سر، یہ اب جو یہ کہا جا رہا ہے جی، جس طرح اب یہ اتنا فرفر انہوں نے سارا بتا دیا سر، تو مخبری بھی لگتا ہے بڑی سٹرونگ کوئی ہوئی بھی تھی، ہے نا؟ مخبری جس نے کی ہے، کوئی سٹرونگ مخبری کی ہے۔ مخبری تو آج شہباز صاحب نے کہہ دیا کہ عمران خان نے خود مخبری کی، اسی کو پتا تھا، اس کے وزیروں کو نہیں پتا تھا، اس کی کابینہ کو نہیں پتا تھا، کسی اور بندے کو پتا نہیں تھا، صرف جو تھی اے این ایف کے وزیر کہتا ہے مجھے نہیں پتا تھا۔ جی ویسے کیسے پتا تھا؟ پرائم منسٹر کو کیسے پتا تھا؟ ہم تو کہتے ہیں اسی نے مخبری کی، اس کو پتا تھا، اس کو پتا ہوتا ہے ان چیزوں کا۔ اچھا سر، آپ بھی وزیر رہے ہیں، اور آپ نے مطلب ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ، اے این ایف جو ہے وہ اسی طرح آپریٹ کرتی ہے، یا اے این ایف جو جس ادارے کے ماتحت ہیں، جس منسٹر کے ماتحت ہیں، ان کو بتانا پڑتا ہے کہ جی کہ ہم کرنے جا رہے ہیں، یہ ہونے جا رہا ہے، اور خیر جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے اسپیکر صاحب کو بھی بتانا پڑتا ہے؟ دیکھیں میں تو اے این ایف کے بارے میں کوئی بات نہیں کروں گا، میں نے بھی گھر جانا ہے۔ عباس صاحب کی گاڑی نیچے کھڑی ہوئی ہے، عباس صاحب کو ڈر لگ رہا ہے کہ یہاں چلتی گاڑی میں 3 بندے بیٹھے ہوئے ڈال دیتے، میں تو غریب اکیلا آیا ہوں، مجھے کیا کر رہے۔ دیکھیں آپ ماضی کی تاریخ دیکھ لیں، اے این ایف کیا کرتی رہی ہے۔ یہ ادارے سارے جو ہوتے ہیں بدقسمتی سے یہ ٹولز ہوتے ہیں حکومت کے ہاتھ میں، حکومتیں ان کو استعمال کرتی ہیں۔ ہماری حکومت نے الحمدللہ ایسا کوئی کام نہیں کیا، اگر کیا ہے تو ہم اس کی معذرت چاہتے ہیں کہ نہیں کیا، کم از کم ہیروئن نہیں ڈالی کسی پر اس قسم کے مقدمے نہیں بنائے۔ تو اے این ایف بھی ٹول رہا ہے، کیسوں کی آپ لسٹیں منگا کر دیکھ لیں کیا ہوتا رہا ہے، کیسے ہوتا رہا ہے، یہ بدنصیبی ہے۔ اور خاص طور پہ اے این ایف کا معاملہ اس لیے زیادہ حساس بن جاتا ہے کہ مجھے اب پتہ نہیں کون اے این ایف کے ہیڈ ہیں، بٹ نارملی فوج سے ایک اعلیٰ افسر کو لیا جاتا ہے جو اے این ایف کو ہیڈ کرتے ہیں۔ اگر ان کے نیچے یہ کام ہو رہا ہے تو پھر یہ ادارہ بدنام جو ہے، ادارہ بدنام ہوتا ہے۔ جی حالانکہ صرف ایک افسر ہی آتے ہیں، چند افسر آتے ہیں، باقی تو ان کے اپنا اہلکار ہوتے ہیں، لیکن یہ ادارے رہے ہیں حکمرانوں کے ہاتھ میں، ٹول بنے رہے ہیں۔ مشرف کے زمانے میں بھی ہوا ہے، آمریت میں بھی ہوتا رہا ہے، بدقسمتی سے آج جمہوریت میں ہوتا رہا ہے۔ اس میں تھوڑا سا یہ آپ مانیں گے کہ یہ ہمارا کلیکٹیو پولیٹیکل فیلئر ہے کہ ہم ان کو ٹھیک بھی نہیں کر سکے اداروں کو؟ جی بالکل فیلئر ہے، ان چیزوں میں وقت لگتا ہے۔ سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ آپ ان کو استعمال نہ کریں۔ ادارے جب بھی استعمال کرتے ہیں نا، مطلب پولیس بھی استعمال ہوتی ہے۔ ہم نے یہ سیکھا نا، ہم نے وقت کے ساتھ سیکھا، اسی لیے جمہوریت ایک پروسیس ہوتا ہے، ایک دن میں نہیں ہوتا۔ اگر ہم 70 سے جمہوریت کے اندر چلے آئے ہوتے تو آج یہ چیزیں ختم ہو چکی ہوتی، ہندوستان میں بھی ہوتی نہیں ہیں، بنگلہ دیش میں بھی ہوتی نہیں ہیں، آہستہ آہستہ ختم ہو گئی۔ ہماری بدقسمتی سے یہ جو فل سٹاپ کامے لگ جاتے ہیں، اس سے خرابی پیدا ہوتی ہے۔ تو اب یہ تیسرا سو کالڈ ڈیموکریٹک رول ہے، ان کو کم از کم سیکھنا چاہیے تھا کہ یہ کام مت کریں۔ میرا خیال ہے سر وہ ٹائم شاید لگے گا، بیکاز مطلب خیر ہے سبجیکٹ تو بڑا کنٹروورشل ہو جاتا ہے، لیکن پولیس جس طرح استعمال ہوتی آئی ہے پچھلے ادوار میں بھی، اور ماڈل ٹاؤن کا اس وقت کیس ٹھیک ہے جس کا جس وقت نکلے گا، لیکن بہرحال اس میں ایک نظر آیا، لوپ ہول نظر آیا، اس میں گیپس نظر آئے، بہت ساری چیزیں اس میں خیر نہیں جانا چاہتے، لیکن یہ ایک ایشو ہے۔ میرا خیال ہے ہمارے سیاستدان جب پولیٹیکل پارٹیز اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو یہ چیزیں بڑی جو ہے وہ مجھے لگتا ہے آسان ہوتا ہے کہنا کہ یہ کرنا چاہیے تھا، لیکن جب وقت آتا ہے تو سب شاید اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ نہیں بالکل ان چیزوں کے حقائق تک پہنچنے سے، ماڈل ٹاؤن کا کیس ہے، اس کی حقیقت بڑی سادہ تھی لیکن اس کو اچھالا گیا، طرح طرح کی باتیں بنائی گئیں، جی آئی ٹیز بنی، جوڈیشل کمیشنز بنے، اور بہت کوشش ہوئی کہ اس میں وزیر اعلیٰ کو اور رانا ثناءاللہ کو جو لا منسٹر تھے ان کو اس کے اندر رکھا جائے، لیکن نہیں ہو سکا کیونکہ حقائق بڑے واضح تھے۔ آج بھی حقائق بڑے واضح ہیں، تو اگر ایک غلطی ماضی میں ہوئی ہے تو دوسری غلطی اس سے بھی زیادہ حد درجے کی غلطی اس کو بہتر نہیں بنائے گی۔ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میرا خیال ہے اگر ماضی میں غلطیاں ہوئی ہیں، بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ڈویل انٹو دس کیس، پھر وہ نجفی صاحب کی رپورٹ بھی آ جائے گی اور وہ کیا کیا، ٹھیک ہے بالکل، لیٹس جسٹ موو آن۔ جو اس وقت فیصلہ آباد میں جو کریک ڈاؤن ہو رہا ہے اس پہ کیا کہیں گے؟ کیا ضرورت ہے؟ اگر لوگ احتجاج کر رہے ہیں ایک زیادتی کے خلاف
تو سیاسی حکومتیں تو برداشت کرتی ہیں، لوگوں کو بولنے کا موقع دیں، احتجاج کرنے کا موقع دیں. آپ گھروں کے اندر داخل ہو رہے ہیں، لوگوں کو مار رہے ہیں، اندر بیٹھے ہوئے فلمیں موجود ہیں، لوگ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں، گرفتار ہو گئے ہیں، لوگ آتے ہیں پوچھنے، مطلب اپنی کنسرن شو کرنے کے لیے آتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان کو مار مار کے، ڈنڈے مار مار کے گاڑیوں میں جا کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں. یہ آمریت میں بھی یہ چیزیں نہیں ہوتی تھیں. یقین کریں مشرف دور میں بھی کسی پر اس قسم کا مقدمہ نہیں بنایا گیا. انہی رانا ثناء اللہ کو لاہور میں گاڑی سے اتار کر لوہے کی سلاخوں سے مارا گیا، چاقو سے کاٹا گیا، اور اس پر ایک سپرے کیا گیا کہ زیادہ تکلیف ہو اور جو جسم ہے وہ گل جائے. یہ حالت اس زمانے میں ہوئی اور اٹھا کر کنال کے پھینک دیا گیا. لیکن یہ کام نہیں ہوا کہ آپ 15 کلو ہیروئن ڈال دیں. 15 کلو کا مقصد کیا ہے؟ 7 کلو پہ سزائے موت دی جا سکتی ہے. 9C کا جو کیس جی بنتا ہے. یہ جو باتیں ہیں یہ سیکھ لیں حکمران. رانا ثناء اللہ برداشت کر لے گا، دلیر آدمی، میں نے اتنا دلیر آدمی نہیں دیکھا، برداشت کر لے گا، یہ نہیں کر پائیں گے. سر اب آگے چلتے ہیں اس پہ. جو اس وقت سیاسی منظرنامہ ہے اس میں آپ کی جو APC ہے اس کا بہت چرچا جو ہے وہ ہو رہا تھا، اور APC میں آپ نے یہ کہا تھا کہ جو APC بلائی جا رہی ہے وہ جو عوام دشمن بجٹ ہے اس کے خلاف ہے، بجٹ نہیں پاس ہونے دیں گے، ہم احتجاج کریں گے. لیکن معذرت کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا. وہ لگتا ہے کہ وہ APC جو ہے وہ فلاپ ہو گئی. اپنی سب نے 2 اینٹوں کی مسجد جو ہے وہ ہر جگہ بنائی ہوئی ہے. APC فلاپ لگ رہی ہے. یور کامنٹس آن دس؟ دیکھیں APCs کے ایفیکٹس ایک دن میں نہیں آتے، ایک ہفتے میں نہیں آتے، ایک مہینے میں نہیں آتے. یہ ایک میٹنگ آف دا مائنڈز ہے. لیکن آپ نے تو کہا تھا نا کہ ہم طے کریں گے احتجاج کے لیے کب نکلنا ہے، اور یہ اس میں تو طے ہو رہا ہے نا. اس کے لیے ایک ریبر کمیٹی بن گئی ہے، وہ طے کرے گی کب احتجاج. ابھی تمام سیاسی، پہلا فیصلہ یہی تھا کہ تمام سیاسی جماعتیں جو بھی اپنا احتجاج کر رہی ہیں، جو ان کے پلانز ہیں وہ جاری رکھیں گی، اور جو ریبر کمیٹی ہے یہ فیصلہ کرے گی کہ جوائنٹ اپوزیشن کیسے احتجاج کرے گی، کب کرے گی، کہاں پہ کرے گی. یہ سب فیصلے وقت کے ساتھ ہوتے رہیں گے، کیونکہ سیاسی جماعتوں کا جو اولین جو ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایفیکٹولی کام کیا جائے. اگر آپ زیادہ جلدی احتجاج کریں گے اس کا بھی اثر نہیں ہوتا، دیر سے کریں گے وہ بے ایمانی ہو جاتا ہے. تو اسی لیے سب معاملہ بنا ہوا ہے. اعتزاز احسن صاحب بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں، وہ کیوں کہہ رہے ہیں APC فلاپ ہو گئی؟ یہ ان سے پوچھے جی. میری نظر میں تو پہلی دفعہ 25-30 سال کے بعد تمام سیاسی جماعتیں بیٹھی ہیں، ایک میٹنگ آف دا مائنڈز ہوا ہے، براڈ پرنسپلز طے ہو گئے، کچھ اسپیسیفک باتیں بھی طے ہو گئیں کہ ہم نے یہ کام بھی کرنے ہیں، اور اب معاملہ آگے چلتا رہے گا. تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بڑی اچھی جو ہے، یہ ایک اچھی ایک بیٹھک تھی، اور اس میں پازیٹیو چیزیں جو ہیں وہ نکلی ہیں، اور ایک کمبائنڈ احتجاج ہم 25 کو دیکھ سکتے ہیں، یا وہ الگ الگ، وہ بھی الگ الگ ہے؟ نہیں، 25 کو تو یوم سیاہ ہے کہ جو الیکشن ہوئے تھے اس کے خلاف مقامی طور پہ احتجاج ہوگا. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ سب نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہم نے پاکستان کے عوام کے مسائل کے حل کے لیے کام کرنا ہے. ہم نے حصول اقتدار کی بات نہیں کی. ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم صرف حکومت کو ہمارا گرانا مقصد ہے. ہمارا مقصد ہے کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے، ڈیموکریسی کو ڈیریل کیے بغیر ہم پاکستان کے عوام کے مسائل حل کریں. اس کے اندر اگر حکومت بدلنی ہو وہ بدلی جائے گی، چاہے وہ اسٹریٹ پاور سے بدلنی ہو، اور ہمیشہ جو منطقی نتیجہ ہوتا ہے وہ ایک نیا الیکشن ہوتا ہے. آپ تو کافی دیر سے اس کو میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ جہاں پر آج پاکستان پہنچ گیا ہے، مجھے صرف ایک حل نظر آتا ہے کہ آپ نئے لیکن مکمل طور پہ شفاف انتخابات، پاکستان کے پہلے شفاف انتخابات پاکستان کو دے دیں. سر لیکن اس میں جو APC ہوئی ہے اس میں جو یہ والی APC ہے اور جو الیکشن کے فوراً بعد APC ہوئی ہے، اس میں آپ کو کیا، آپ کو اگر سملیرٹیز، یا اس میں اگر آپ اس کو اگر آپ کمپیئر کریں تو کیا آپ کو سملیرٹیز ہی نظر آتی ہیں؟ اس APC میں بڑی انکنکلوسیو رہی، یہی کہا کہ آگے جا کے دیکھیں گے ہم بالکل ایک پیج پہ آگے. پھر لیکن پرائم منسٹر کا الیکشن ہوا، پریزیڈنٹ کا جو ہوا، اس میں کیا سارا ریسٹ از ہسٹری. اسی طرح لگ رہا ہے کہ اسی نہج پہ، اسی ڈگر پہ جو ہے یہ پارٹیز گامزن ہے. لگتا نہیں کنکلوسیو چیز نہیں. بڑا فرق ہے اس میں. ایک رائے یہ تھی جو اقلیتی رائے تھی کہ پارلیمنٹ میں نہ جایا جائے، پارلیمنٹ کا بیک آؤٹ کر دیں، آپ ووٹ نہ لیں. مولانا صاحب تھے اور پارٹیز بھی تھیں. لیکن اکثریتی رائے یہ تھی کہ نہیں، ہم ڈیموکریسی کو ڈیریل نہ کریں، ہم
इस प्रोसेस का हिस्सा बन जाएं और फिर देखें कि क्या होता है। फिर कैंडिडेट्स पे भी लड़ाई हुई, जी कैंडिडेट्स पे वो होता है, वो फितरी बात है, वो होता है। जॉइंट अपोजिशन का एक जॉइंट कैंडिडेट नहीं उस वक्त जॉइंट अपोजिशन बनी नहीं थी, सारे अपोजिशन में थे लेकिन जॉइंट नहीं थे, उसमें इख्तलाफात भी थे। हम आपस में इलेक्शन लड़के आए थे। हमारी एक हिस्ट्री है, जो दो बड़ी पार्टीज हैं स्पेशली, हमारी एक हिस्ट्री है, वो भी हुकूमत में रहे हैं, हम अपोजिशन में रहे हैं। अब वो चीज़ें ख़त्म करके जो हमने हालात देखे हैं, तो अब हम चाहते हैं कि इकट्ठे मिलकर आगे चलें। तो ट्रस्ट डेफिसिट नहीं है पीपल्स पार्टी और PMLN? नहीं, ट्रस्ट डेफिसिट तो नहीं है, लेकिन ट्रस्ट हमेशा वक्त के साथ डेवलप होता है। ट्रस्ट आप एक दिन में पैदा नहीं कर सकते, आहिस्ता आहिस्ता बात चलेगी। अभी यकीनन हमारे पास कोई वजह नहीं है कि ट्रस्ट डेफिसिट हो, लेकिन ये वक्त बताएगा और हमें उम्मीद है कि चूंकि मकसद एक है तो सारे इकट्ठे रहेंगे। अच्छा, खबरें जो APC के अंदर से आ रही थी, और मैं चाहूँगी आप इसकी तस्दीक या तरदीद कर दीजिए, क्या मौलाना साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी के बीच में कोई तल्ख कलामी हुई, जो मौलाना साहब रिलीजियस कार्ड जो है वो इस्तेमाल करना चाह रहे थे प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ, और बिलावल साहब उसके स्ट्रिक्टली अगेंस्ट थे? नहीं, ऐसी कोई बात वहाँ पर, ऐसी कोई बात नहीं? नहीं, ऐसी कोई बात मैंने सुनी भी नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं हुई। ये तो बिल्कुल ही यानी हकीकत से बहुत दूर है, क्योंकि ऐसी कोई डिस्कशन वहाँ हुई नहीं। अच्छा, फिर सर ये जो इस पे बात की जा रही है कि मौलाना साहब और मरियम साहिबा दे वर ऑफ द ओपिनियन कि अर्ली इलेक्शंस तो चलें, जब आएंगे तब देखेंगे, लेकिन फ़िलहाल सबको असेंबली से रिज़ाइन करना चाहिए। लेकिन शहबाज साहब और बिलावल साहब का ये कहना था कि नहीं, ये इस तरह नहीं करना, और उस पर खासा नाराज़ भी हुई मरियम साहिबा कि अगर यही आपने जो है ये एक वो अलामिया देना था तो फिर इसको बुलाने की क्या ज़रूरत? नहीं, ऐसी कतन कोई बात नहीं, तो बिल्कुल ही ऐसी तो बात कभी हुई नहीं। मरियम साहिबा सेटिस्फाइड गई? जी देखें, वहाँ पर मुख्तलिफ जमातें आई थीं, हर जमात ने अपनी राय का इजहार किया। फिर उसके बाद एक कमेटी बना दी गई कि आप डिसाइड कर लें कि हमने क्या इलामिया बनाना है, क्या चीज़ें सामने रखनी है। वो बन रही थी तो मुख्तलिफ और लोगों ने बातें भी की। मरियम साहिबा ने, जो कन्वीनर थे फजल रहमान साहब, उनकी दरख्वास्त पर उन्होंने और बिलावल साहब ने अपनी राय का फिर इजहार किया, और उसमें उन्होंने वही बात कही जो शहबाज साहब ने की थी। कोई उन्होंने उससे इख्तलाफ नहीं किया, कोई ऐसी बात वहाँ पर नहीं थी। यकीनन हर जमात की अपनी एक राय थी जो वहाँ मौजूद थी, और उसके बाद ही तमाम राय को सामने रख कर जो मुश्तरका एलामिया था वो बनाया गया था। क्योंकि ये भी बड़ी बात हो रही थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से फ़रतुल्लाह बाबर साहब भी मौजूद थे, इसी तरह बिलावल साहब तो ऑब्वियसली लीड कर रहे थे, लेकिन मरियम साहिबा दो बीइंग सो प्रोमिनेंट और इतना जो है वो पेश थी पूरे अमल में, लेकिन वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, एलामिया जारी हुआ, उसमें बैठी नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिर्फ हर जमात के एक शख्स बैठे नहीं, फ़रतुल्लाह बाबर बैठे हुए थे। वो शायद किसी और वजह से बैठे हों, क्योंकि मैं तो वहाँ से आ गया था उस वक्त, लेकिन आई थिंक मरियम नवाज़ साहिबा शायद उससे पहले चली गई थी, और मरियम औरंगज़ेब वहाँ पे थी। सिर्फ शहबाज साहब थे, मतलब जो स्टेज थी शायद राना, हाँ मेरे ख्याल वहाँ हर जमात का एक शख्स बैठा था। नहीं, फ़रतुल्लाह बाबर मुझे कंफर्म, बहरहाल उसमें कोई ऐसी बात रीड इन करने की ज़रूरत नहीं है। कोई ऐसी रीड इन करने की तो फिर ये आती है ना, क्योंकि एक शख्स जो इस वक्त लीड कर रहा है पार्टी को, वो मिसाके मईशत की बात करता है, दूसरी तरफ से उसको मजाक मईशत कहा जाता है, और फिर उस पर शहबाज साहब का अगर वो शॉर्ट सुनवा सकें प्रोड्यूसर साहब, जो उन्होंने बात की है कि पार्टी का डिसिप्लिन जो है, अगर वो उस पर वो सुनवा दीजिए तो फिर आगे चलती है। पार्टी डिसिप्लिन सबके लिए बराबर है, चाहे मैं हूँ या कोई और हो। हमारा रहबर नवाज़ शरीफ है, हम पार्टी के अंदर मुशावरत करते हैं। वो जो बात आप कर रहे हैं, मैंने असेंबली में स्पीकर का जवाब दिया था बतौर एक पाकिस्तानी के और बतौर एक पॉलिटिशियन के, मेरा वही जवाब बनता था। लेकिन जब उन्होंने बजट में गरीब मार जो शिकें हैं ख़त्म नहीं की, तो फिर बात किस बात की? और कोई और जो अब चाहे मसाके मईशत हो या मसाके जमहूरियत हो, ये 22 करोड़ आवाम के लिए है, ये मेरे लिए या PMLN या PTI के लिए नहीं है। अच्छा, पार्टी का डिसिप्लिन क्या है? नवाज शरीफ साहब की लाइन मजाक मईशत है या मीसाक मईशत है? देखिए, उसकी क्लैरिफिकेशन भी मरियम साहिबा ने कर दी थी, और जो शहबाज साहब ने कहा है वो यही बात की है कि हम सब पार्टी डिसिप्लिन के ताबे हैं। हमारा लीडर नवाज शरीफ है, उसी पार्टी डिसिप्लिन के शहबाज साहब भी ताबे हैं, मरियम साहिबा भी ताबे हैं, मैं भी ताबे हूँ, हर शख्स ताबे है। क्योंकि पार्टी एक दफ़ा फैसला कर ले, जो भी फैसला हो, आप उससे इत्तेफाक करें या ना करें, फिर वही पार्टी का फैसला होता है। तो ये इसमें मैं समझता हूँ कोई ज़्यादा इन बातों को अहमियत देने की ज़रूरत नहीं है, कोई इख्तलाफ जमात के अंदर नहीं है।
सर, तो ये जो मीडिया में इख्तलाफ राय, पार्टी डिसिप्लिन, क्या उस पर कोई उस पर नहीं है कि पार्टी का डिसिप्लिन ये एडवोकेट नहीं करता कि मीडिया में फिर एक ही लाइन होनी चाहिए? क्योंकि मरीम साहिबा ने बात की और उसके बाद ये एक डिस्कशन इससे शुरू हो गई और फिर यही नज़र आया, क्योंकि पहले क्या सराहियाँ बहुत सी हो रही थी कि नवाज़ साहब, मरीम साहिबा, उनकी लाइन अलग है, शहबाज साहब एक डिफरेंट लाइन टो करते हैं, और माज़रत के साथ कुछ आपके लोग भी फिर यही बातें करते हैं कि शहबाज साहब की लाइन और है, मरीम साहिबा और लाइन पे जा रही हैं। नहीं, ऐसी कोई बात ना है और ना मुमकिन है। अब मैं आपके साथ बैठा हूँ, मुझसे आप सवाल कर रही हैं, मैं उसका हो सकता है कोई जवाब ऐसा दे दूँ जो ये महसूस हो कि ये पार्टी की जो, या कि शहबाज साहब ने जो बात की हो, किसी और ने की हो, उससे मुख्तलिफ हो, तो वो यकीनन इजहार का तरीका फ़र्क हो सकता है, मेरा लहजा फ़र्क हो सकता है, मेरी अल्फाज का चुनाव फ़र्क हो सकता है, लेकिन पैगाम एक ही है। मिसाक या मजाक? देखिए, मिसाक जो है उसका सिर्फ एक मकसद था शहबाज साहब का। 3.5 घंटे की तकरीर में उन्होंने 5 सेकंड जो स्पीकर साहब ने कहा था उसके पैराए में कहा, और मिसाक की मईशत नई चीज़ नहीं है। ये हमारे ज़माने में इसहाक डार साहब ने कहा था कि ये गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान नहीं है, ये सियासी जमातों के दरमियान है कि वो बैठ जाएं और ब्रॉड प्रिंसिपल्स तय कर लें इकॉनमी के, और वो अगर हुआ होता तो आज शायद आपकी इकॉनमी इस नहज पे ना होती जहाँ पर है। ताकि ये नई हुकूमत आई, ये उन्हीं प्रिंसिपल जो ऑपरेट कर रहे थे उसको लेकर आगे चलती। तो अभी भी अगर इस पे अगर हुकूमत जो है वो करना चाहे, अगर जिस तरह रिप्रोचमा की पॉलिसी वहाँ से कोई आती है तो आप रेडी हैं एज फार एज मिसाक? ये रिप्रोचमा का हिस्सा नहीं है, ये रिप्रोचमा का हिस्सा नहीं है, ये हुकूमत से बातचीत नहीं है, ये सियासी जमातें हैं, तमाम सियासी जमातें बैठे, जो बड़ी जमातें हैं जो पार्लियामेंट के अंदर हैं, वो बैठे और तय कर लें कि हमने बेसिक इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स, पॉलिसीज़ हमारी क्या होंगी, जो दुनिया में होता है, ताकि दी पॉलिसीज़ रिमेन इंसुलेटेड फ्रॉम पॉलिटिकल चेंज। बट इफ़ जिस तरह ये एहतसाब चल रहा है, अगर एहतसाब इस तरह ही चलता है, आप फिर भी इसके लिए रेडी हैं? आप फिर भी हुकूमत के साथ? देखिए, ये एहतसाब है नहीं, ये तो आवाज़ दबाने की कोशिश है। ये हमेशा नाकाम हुई है माजी में, इस दफ़ा भी नाकाम हो जाएगी। हमें थोड़ी तकलीफ ज़रूर उठानी पड़ेगी, हम उठाने को तैयार हैं। यही जमहूरियत के लिए कीमत अदा करनी पड़ती है, हम अदा कर देंगे, हमने पहले भी की है, इस दफ़ा भी कर देंगे, तो इसमें कोई ऐसी दो राय नहीं है। अच्छा, इसमें मौलाना साहब भी क्योंकि अब एक बात कर रहे हैं वीज़ावी, और ये जो मिसाक मईशत है उस पर सवाल हुआ कल हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में, उनसे उन्होंने क्या कहा, ज़रा वो भी सुन लेती हूँ, फिर अब्बास साहब का इस पर पॉइंट ऑफ व्यू लूँगी। हमारे आर्मी चीफ ने जो खिताब किया है, मैं उसके उसूली गुफ्तगू की हिमायत करता हूँ कि मुल्क में एक बहरान है, इक़्तिसादी बहरान है, और एक मुस्तहकम मईशत की मुल्क को ज़रूरत है, तो इन्होंने उसके लिए एक हम आहंगी और यकजहती की तरफ मुतवज्जह किया है। देखिए, मुस्तहकम मईशत के लिए भी एक सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत होती है। अब इस वक्त जो एक सियासी अफरा तफरी मुल्क के अंदर मौजूद है, और कोई भी सियासी जमात इस हुकूमत के साथ बैठ कर इसकी नाअहलियों की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर डालने। सर, ये उन्होंने तो इसको जोड़ दिया कि अगर इनके साथ करेंगे, बैठेंगे तो, और मरीम साहिबा ने भी कुछ इस तरह की बात की। मौलाना साहब और मरीम साहिबा की लाइन आजकल काफ़ी जो है वो मिलती जुलती लग रही है, तो वो एज इफ़ आप ओनरशिप ले रहे हैं इनकी नालायकियों की बकौर मरीम साहिबा की, तो फिर ये किस तरह पॉसिबल होगा? नहीं, ये बिल्कुल ये एक राय का इजहार इन्होंने किया है मौलाना साहब ने, और वो बात भी दुरुस्त है कि एक हुकूमत जो किसी से मशवरा करने को तैयार नहीं है, जो असेंबली के अंदर बात करने को तैयार नहीं है, जो असेंबली चलने नहीं देती, जो डिबेट नहीं चलने देती, जो आज ANF के केस बना रही है असेंबली के मेंबरान पर, जो अब सोच रही है कि हम प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने को रूल बदल दें, ये इतनी ख़तरनाक बात है। यानी आप असेंबली के बुनियादी जो राइट्स हैं असेंबली के मेंबर के, जो फंडामेंटल राइट्स हैं टू रिप्रेजेंट द पीपल, उसको आप डिनाई करना चाहते हैं, डिनाई कर रहे हैं। आप ऑलरेडी रूल होने के बावजूद प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं करते। तो कल जब भी कोई बात होगी, कल अगर सेनेट का इलेक्शन होता है, 20 सेनेटर पकड़ के हुकूमत ले जाती है, ANF उनको मुकदमे बना देती है, तो बात ख़त्म हो जाएगी। तो ऐसी हुकूमत से क्या बात होगी? ये जो मौलाना साहब कह रहे हैं, ये बात वो कर रहे हैं। अच्छा, स्पीकर साहब, क्योंकि उन्होंने जब शहबाज साहब ने बात की तो बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस स्पीकर साहब की तरफ से आया। उन्होंने कहा मैं खुद इसको जो है वो प्राइम मिनिस्टर से बात करूंगा। फिर वो गालिबन गए भी, फिर कोई कमेटी बनी, कोई पेशरफ्त उस साइड पे कुछ एनीथिंग? कोई पेशरफ्त ना ही मुमकिन है। देखिए, वहाँ रवैया ही नहीं है किसी मसले को हल करने का।
جو وزیر اعظم خود روز کھڑا ہو کے کبھی NRO کرے، کبھی کیا باتیں کرے، وہ تو وہاں پر تو میں ان کی ذہنی کیفیت کے بارے میں پریشان ہوں وزیر اعظم صاحب کی. کیونکہ NRO آج بھی پھر NRO، یار ہمیں نہیں چاہیے آپ کا NRO، کیونکہ آپ دے ہی نہیں سکتے NRO. اگر ہم نے مانگا ہو تو آپ نہ کر دیں. ہماری طرف سے ہم اسٹامپ پیپر شہزادوں کے تھرو اسٹامپ پیپر پر لکھ کر لے لیں کہ آپ NRO نہ جاری کریں، بات ختم کریں. NRO، میں وزیر اعظم رہا ہوں، کسی وزیر اعظم کو NRO کیا ہوتا ہے، میں نے جرم کیا ہے آپ مجھے معاف کر دیں، یہ اختیارات وزیر اعظم کے پاس نہیں ہیں. یہ عمران خان صاحب قانون کو دیکھ لیں، یہ نہ ہو کسی کو NRO جاری کر دیں، کسی اپنے آدمی کو NRO جاری کر دیں، کیونکہ NRO تو ان کے لوگوں کو ضرورت پڑے گی. ہمیں کسی NRO کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہم نے کبھی مانگا ہے، نہ ہم اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں. چلے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد جس وقت حاضر ہوتے ہیں تو پلی بارگین پہ بھی آج کل بہت بات کر رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب، اور جو پروڈکشن آرڈرز کا مسئلہ ہے اس پر بھی بات کریں گے. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر اے شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. عباس صاحب، NRO کی آپ کہہ رہے ہیں آپ نہیں مانگ رہے. نہیں، میں مانگ نہیں رہا. نہیں، آپ کہہ رہے ہیں آپ نے اگر وزیر اعظم صاحب کے ذہن میں کوئی ایسی بات ہے تو نکال دیں، اپنا وقت مت ضائع کریں، پریشان مت ہوں. ہم نہیں نہ NRO مانگتے ہیں. قانون بھی چیک کر لیں، NRO دینے کا اختیار کسی کو نہیں ہے، صرف آمریت میں ہوتا ہے. جنرل مشرف کو تھا، وہ پرانی بات ہو گئی ہے. اگر وہ جنرل مشرف کی جگہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں پھر شاید جاری کر لیں. اچھا، لیکن جو یہ بات کر رہے ہیں کہ چلے شہزادوں کے تھرو، بادشاہوں کے تھرو جو ہے وہ پیغامات کچھ آ رہے ہیں، تو کیونکہ ماضی میں ہوتا رہا اس طرح، کوئی کیا آپ نے کوئی اپروچ، یا کسی کوئی اپروچ کیا گیا کسی کو؟ تو بتا دیں پرائم منسٹر صاحب، وہی کہہ رہے ہیں نا، اور تو کوئی نہیں کہہ رہا. کسی شہزادے نے نہیں کہا، ہم نے نہیں کہا، ان کو بار بار یہ سوچ آ جاتی ہے. تیسری دفعہ یہ بات کر چکے ہیں. کوئی پریشانی ہے تو میں ان سے کہہ رہا ہوں پریشان مت ہوں، آرام کریں، ملک کے لیے کام کریں، غریبوں کے لیے فکر کریں، NRO کی فکر مت کریں. اچھا سر، کہہ رہے NRO نہیں دوں گا لیکن پلی بارگین جو ہے وہ ہو سکتا ہے جس نے جہاں جانا ہے وہ چلا جائے. اب آپ جو ہے وہ پلی بارگین نہیں کریں گے. آپ کل بھی میں آپ کا ایک انٹرویو سن رہی تھی، آپ نے کہا کہ ایک کھوٹا سکہ بھی جو ہے وہ ہم دینے کے لیے تیار نہیں، کہ ہم نے کیا کچھ نہیں ہے. ایسے میں اب آپ آگے کا، آئی ایم آسکنگ فار یور انالیسز، آپ آگے کا سیاسی منظرنامہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایک طرف جو ہے وہ یہ احتساب چلتا رہے گا کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پیسہ لوٹا ہے، آپ کہہ رہے ہیں ہم نے کوئی غلط کام نہیں کیا. کیا منظرنامہ کیا دیکھ رہے ہیں آگے؟ پلی بارگین مانگا جاتا ہے. پلی بارگین حکومت آفر کرتی ہے، دوسرا آدمی ایکسیپٹ کرتا ہے کہ ہاں میں نے یہ جرم کیا ہے، میں نے یہ پیسہ لوٹا ہے، میں نے 100 روپے لوٹے ہیں، میں باقی خرچ کر دیے 70 تو میں دے دیتا ہوں، میری جان چھوڑ دو. اور لوگ کرتے رہے پلی بارگین. نیب نے جتنے پیسے بنائے ہیں پلی بارگین سے بنائے. تو اب یہ بتا دیں حکومت کہ انہوں نے کسی کو آفر کی ہے پلی بارگین کی، کیونکہ آپ کو کوانٹیفائی کرنا ہوتا ہے نا کہ تم نے اتنے پیسے لوٹے ہیں. آج تک تو کیس کسی پہ بن نہیں سکا، الزام تو لگ نہیں سکا. آج تک یہ حقیقت ہے کہ حکومت کو تو چھوڑ دیں، حکومت نے تو ایک کیس نہیں بنا سکی. نیب جو ہے اس نے انکوائریز کی ہیں، انویسٹیگیشن میں کنورٹ کی ہیں، ریفرنس فائل کی ہیں. ایک بھی کرپشن کا کیس نہیں ہے. PMLN کے کسی ممبر کے خلاف کرپشن کا کیس نہیں ہے. الزام ہے مجھ پہ 6 الزام ہیں. اب میں کیا آپ کو بتا سکتا ہوں، میں نے وہ ویب سائٹ پہ لگا دی ہے، آپ خود پڑھ لیں، آپ خود فیصلہ کر لیں کہ وہ الزامات ہیں یا نہیں ہے. آج SN اقبال صاحب کو بلایا گیا تھا کہ 3 ارب کا سپورٹ سٹی بنا ہے نارووال میں، جی نارووال میں، جو 2009 میں اپروو ہوا. تو انہوں نے کہا بھئی وہ میں کوئی پیسے کھا گیا ہوں، ٹھیکہ میں نے لیا ہوا تھا. کہتے نہیں. انہوں نے کہا کوئی بنا نہیں ہے اس کے، جی بن بھی گیا ہے، BRT نہیں ہے، BRT میں 100 ارب لگ گیا، بنا کچھ نہیں ہے، یہاں بن گیا، استعمال ہو رہا ہے کئی سالوں سے. تو انہوں نے کہا پھر جرم کیا ہے؟ یہ جرم کو بتانے کے کہ جو نارووال میں بن گیا وہ آپ کا حلقہ تھا. تو کیا ایک حلقہ ہونا اب اس کی اپروول کرتی ہے CDWP، تمام صوبوں کے نمائندے ہوتے ہیں، ایکنیک کرتی ہے، اور اس کے بعد جا کے یہ کام شروع ہوتے ہیں. کیبنٹ اپروولز ہوتی ہیں، کیبنٹ اپروول بھی اب ایکنیک کی. تو کیا نیب بہتر جانتی ہے تمام اداروں سے؟ پھر تو آپ ہر چیز کو کویسچن کر سکتے ہیں. جس قسم کے سوال ہوتے ہیں وہ یہی ہیں کہ کیبنٹ بھی غلط ہے، وزیر اعظم بھی غلط ہے،
वज़ीर भी गलत हैं, हम बेहतर जानते हैं, तो फिर नैब के हवाले कर दें, मुल्क को चला लें, वो इतना बेहतर जानते हैं। तो मैं तो कह रहा हूँ यार, करप्शन के इल्ज़ाम तो लगाओ। आप प्ली बार्गेन की बातें शुरू कर दी हैं। आपसे क्या क्या पूछा जी, आपसे क्या क्या पूछा? जब मुझसे आज तक कोई रैशनल बात नहीं पूछी गई। 9 क्वेश्चनर हैं, 9 के 9 वेबसाइट पे लगे हुए हैं, पढ़ लें उनको, सैकड़ों सवाल हैं, उन सवालों का ना सिर है ना पैर है। तो ये इस तरह मुल्क नहीं चलेगा। आज कोई अफसर काम करने को तैयार नहीं है। जो मुझसे सवाल किए, मेरा बड़ा आसान डिफेंस है, वजीर का कोई ताल्लुक नहीं होता, अकाउंटिंग ऑफिसर तो सेक्रेटरी होता है। मैं कहूँ मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, खुदा हाफिज, आप पकड़ लें, सेक्रेटरी साहब को पकड़ लें। लेकिन नहीं, हमने काम किया है, मैं उसकी जिम्मेदारी उठाता हूँ। क्यों आप अफसरों को तंग कर रहे हैं? आज चीमा जैसे अफसर, फवाद हसन फवाद जैसे अफसर, जिन्होंने काम किए, सैकड़ों अरब रुपए इस मुल्क के बचाए, इस मुल्क को तरक्की दी, आज वो जेलों में पड़े हुए हैं। अच्छा सर, आप सब अब तैयार हैं, जिस तरह आपने कहा, बार बार आप तो कहते हैं जमानत भी नहीं, मैं जमानत भी नहीं करवाऊंगा, आपने कहा। अच्छा, एक और जो कुछ मीडिया पे एंकर पर्सन्स या बातें जो चल रही हैं वो ये हैं कि शायद मरियम साहिबा की बेल कैंसिल हो सकती है। उस पे क्या आप समझते हैं? क्या आपको आने वाले दिनों में ये नज़र आ रहा है, ये हो सकता है, कैन शी गो बैक टू जेल? व्हाट डू यू सी? अगर राना सनाउल्लाह पे ANF का 15 किलो हीरोइन का पर्चा बन सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि मैसेज बड़ा क्लियर है कि जो बोलेगा, आज हम किसी को बोलने नहीं देंगे, हम आवाज़ों को दबाएंगे। अब यहाँ कोई जमहूरियत नहीं है, हमने प्रेस को भी दबा लिया, हम आज अपोजिशन को भी दबाएंगे, आवाज़ बंद करेंगे, हम असेंबली नहीं चलने देंगे, कमेटियाँ नहीं चलने देंगे, हम मेंबरों को नुमाइंदगी से महरूम करेंगे। तो ये रवैया हो जिस हुकूमत का, वो कुछ भी कर सकती है। तो कैंसिल करना है तो कैंसिल करना है। मरियम साहिबा मेंटली रेडी हैं कि ये हो सकता है? देखिए, हम सियासी आदमी हर चीज़ के लिए तैयार होता है। हमने ये जबर पहले भी बर्दाश्त किया है, फिर बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन ये जबर मुल्क के हक में नहीं होता, ये मुल्क की तबाही का बायस बनता है, ये सियासत तबाह होती है, ये मुल्क के बारे में शकूक व शुबहात पैदा होते हैं। ये मामूली चीज़ें नहीं है जो हम कर रहे हैं। अच्छा सर, एक तरफ तो पार्लियामेंट के अंदर एक केओस नज़र आता है, आजकल सड़कों पे भी जो है वो केओस अब होना शुरू हो गया है। कल FBR के बाहर बहुत प्रोटेस्ट होते रहे, इवन जो लोग रजिस्ट्रेशन कराने गए व्हीकल्स की, वहाँ पे जो है वो लड़ाइयाँ होती रहीं। एग्रीकल्चरिस्ट अलग जो है वो कर रहे हैं, कराची में जो हुआ वो आपके सामने है। इस पे जब शहबाज साहब से कल सवाल किया तो प्रोड्यूसर साहब अगर वो सुनवा सकें, क्योंकि अपोजिशन ने रहनुमाई करनी थी, तो शहबाज साहब ने क्या कहा, ज़रा वो सुनवाते हैं, फिर अब्बास साहब की तरफ जाऊँगे। वो जब वो वक्त आएगा हम पीछे नहीं हटेंगे। मेरी बात आप बिल्कुल सुन लें कि मैंने अभी कहा और फिर कह रहा हूँ कि पाकिस्तान के चारों कोनों में जो गरीब आवाम हैं, किसान हैं, मज़दूर हैं, नौजवान हैं और बेरोज़गारी से सताए हुए लोग हैं, महंगाई से, हम उनके साथ खड़े होंगे और आप साथ होंगे। और आप देखें, सिर्फ एहतजाज तो हर जगह हो रहा है, और जिस तरह आप कहा करते थे कि हम लीडरशिप प्रोवाइड करेंगे, उधर लीडरशिप भी नहीं है, वो लीडरशिप की ज़रूरत है वहाँ पे। तो वो वक्त, क्या आप चाह रहे हैं चीज़ें और ज़्यादा ख़राब हों फिर आप इनको लीड करेंगे, या तासुर ये मिलता है कि शायद अपने प्रॉब्लम्स, अपने केसेस में अपोजिशन इतनी फंसी हुई है कि अवाम का इस वक्त नहीं सोच रही है? देखिए, केस इसीलिए बनाए जाते हैं कि अवाम की बात ना कर सकें। हम उनको भी केस भी भुगत लेंगे, अवाम की बात हम नहीं छोड़ेंगे। केस क्यों बनता है कि इनको अवाम की बात करने से रोका जाए, ये अवाम के मसाइल की बात ना कर सकें, हम पे तनकीद ना कर सकें, हमारी ख़राबियाँ अवाम के सामने ना रख सकें, हमारी करप्शन के बारे में बात ना कर सकें। तो हमने तो उसका मुकाबला करना है और ये बात भी करनी है। बात बड़ी सीधी है, आपने 40% अजाफी टैक्स का बोझ अवाम पे डाल दिया। क्यों डाला ये हुकूमत बताए। नंबर्स बड़े वाजे हैं। जो आपने अजाफी टैक्स डाला है वो अजाफी सूद पे करेगा जो इस हुकूमत ने पैदा किया है, उसका माजी की हुकूमतों से कोई ताल्लुक नहीं है। इन्होंने अपनी नालायकी से 1500 अरब जो हम सूद की अदायगी में अदा करते थे 2900 कर दिया है। वो 1400 अदा करने के लिए आपने 1550 का टैक्स अवाम पे डाल दिया। सर कथा कराने की माफ़ी, मसला ये है, अवाम आप भी नंबर्स देते हैं, ये लोग इधर से भी गवर्नमेंट की तरफ से भी नंबर्स आते हैं। अवाम ये सवाल करते हैं कि ना पार्लियामेंट के अंदर जब बजट पास हो रहा था तो आपने कहा गया 15 लोग इनके मिसिंग होंगे, उल्टा आपके 16 लोग जो हैं उन्होंने वोट नहीं किया, वहाँ से बजट भी बड़े आराम से जो है वो पास हो गया। उसके बाद ये कहा जाता था कि हम सड़कों पे निकल के रहनुमाई जो है वो करेंगे, वो भी नहीं की जा रही। फिर तासुर तो सर यही जाएगा ना कि शायद अपोजिशन अपनी चीज़ों में फंसी हुई है, इसलिए वो एक मीनिंगफुल
जो डायरेक्शन है उस तरफ नहीं जा रही एज फार एज अवाम की बात कर रहे हैं? नहीं, ये रातों रात मौज़ात नहीं होते। ये जमहूरियत है, आइन है, कानून है, हुकूमत के पास अददी बरतरी है। तो हमने कहा था हम बजट पास नहीं होने देंगे। मकसद ये था कि जो हुकूमत के साथ हलीफ जमातें हैं उनको एहसास हो कि अगर हम हुकूमत के साथ चलेंगे तो कल अवाम हमसे पूछेंगे। सर उन्होंने तो फ़ायदे उठा लिए। जी, तो उन्होंने फ़ायदे उठा लिए। उन्होंने अपनी ज़मीर अगर बेच दिया, वो फैसला नहीं सही कर सके, तो अब ठीक है, वो भुगतेंगे जब जाएंगे। बोझ तो अवाम पर पड़ गया। मैंने जो बात की थी कि हमसे 15-16 लोगों ने रब्ता किया है, मुझसे कई लोगों ने रब्ता किया, वो परेशान है। वो कहते हैं यार हम अवाम को फेस करने के काबिल नहीं है। हमने उन्हें कतन नहीं बुलाया, हमने कतन नहीं कहा कि तुम वोट हुकूमत को ना दो, जिस जमात से इलेक्ट हुआ उसी को वोट दो। ये तो उन्होंने वोट देना है। वोट पार्लिमानी जमहूरियत में ख़ास तौर पे कॉन्फिडेंस का वोट, बजट का वोट, ये पार्टी की अमानत होता है, ये आपकी चॉइस नहीं होती। हमारे सिर्फ 3 लोग नहीं थे, 84 हमारे मेंबर हैं, 81 वहाँ मौजूद थे, 3 लोग मुल्क से बाहर थे, वो बता कर गए थे। कोई ऐसी तो जो 16 का फिगर आ रहा है कि आपके टोटल जो है नहीं, 16 नहीं थे, 155 टोटल अपोजिशन है, 147 वोट पड़े हैं। अच्छा सर ये बताइए कि 15-16 का जो ये फिगर है, ये बड़ा आजकल जो है वो हॉट फिगर बना हुआ है, क्योंकि गालिबन 15 लोग जो हैं वो अपोजिशन से जाके प्राइम मिनिस्टर से भी मिल के आए हैं। तो आप समझते नहीं है कि बजाय आप या आपका ये कहना है कि इनकी प्रॉब्लम्स जो है वो आगे जाके बढ़ेंगी, फिलहाल तो लग रहा है आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं, अपने लोग भी जाके उनसे मिल रहे हैं। फिगर पे जो है वो ऑब्वियसली इस वक्त जो है वो फिगर देखें, 5 हो, 15 हो, 150 हो, जिसने ज़मीर बेचना है, अपना ईमान बेचना है, वो बेचेगा। आपका क्या ख्याल है? उसको खरीदने वाले जो हैं वो भी मौजूद हैं। मुझे इनसे कोई परवाह नहीं है, ना इनकी फिक्र है। क्या लगता है कितने लोग जो हैं वो छोड़ के जाएंगे? मैं कह रहा हूँ जितने मर्जी चले जाएं, वो हमारी खुशकिस्मती होगी कि ऐसे मुनाफिक जो है हमारी सफ़ों में अब नहीं है। मैं हमेशा इस चीज़ को इस तरह देखता हूँ। मैंने हुकूमत में भी ये देखा है। मैंने कहा अगर किसी ने जाना है तो उठ के चला जाए, बेशक हुकूमत टूट जाए। मुनाफिकों पे जो चीज़ कायम रहेगी, जो सौदे करने वाले हैं, हमें नहीं चाहिए। अगर इमरान खान को चाहिए तो वो रख ले अपने पास। तरीका ये होता है, आपने सियासत करनी है, जिस जमात से इलेक्ट हुए हैं उसके साथ खड़े रहें। आपको परेशानी है, लीडरशिप से बात करें। अगर फिर भी वो कहते हैं लीडरशिप एक्सेप्टेबल नहीं है, जी बिल्कुल अकाउंटेबल नहीं है, नहीं आप नहीं सुनती, इस्तीफा दें, नए इलेक्शन में जिस जमात से आना चाहते हैं हिस्सा ले लें। तो लेकिन कुछ मेरा ख्याल है रवायत भी इसी तरह की रही है। मुशर्रफ साहब के साथ जो लोग थे वो बाद में बहुत करीब, उनके जो दानियाल अजीज़, जाहिद हामिद साहब, इस तरह के लोग जो बहुत करीब मुशर्रफ साहब के माने जाते थे, वो आपने उनको ले लिया। तो शायद मेरा ख्याल है ये एक सियासी समझी जाती है कि ये पॉलिटिक्स इसी तरह इस मुल्क में चलती है। नहीं, ऐसे नहीं चलती। वो मुशर्रफ के साथ थे, जब इलेक्शन आए छोड़ के अपनी जमात छोड़ दी। लेकिन नजरिया तो नहीं बदल सकता। हमसे बात की, वहाँ कौन सा नजरिया था? वो नजरिया ज़रूरत था। मुशर्रफ को पॉलिटिकल लीडर नहीं था, उसने पीपल्स पार्टी तोड़ी, उनको पेट्रियट बना लिया, एंटी डेमोक्रेटिक नजरिया हुकूमत कर ली, हमारे लोग तोड़े, नैब बनाया, हमारे लोग तोड़े, पूरी जमात तोड़ दी। हमारे सिर्फ 15 सीटें रह गई थी। 2/3 अक्सरियत से हम 3 साल में 15 सीटों पे आ गए। अब जो लोग वापस आए, हमने हर एक को नहीं दिया, और भी लोग हैं हमने नहीं दिया। जिन लोगों ने कोई ऐसी बात नहीं की थी, हमने कहा आ जाएं, टिकट दिया, मुंतखब हो गए, वो आज जमात के साथ हैं। अब अगर वो फिर ऐसा काम करेंगे तो ये उनका अपना ज़मीर है। लेकिन जो आज इलेक्ट हुए हैं किसी पार्टी के टिकट पर, अगर उनको कोई तकलीफ़ है, किसी पॉलिसी से इख्तलाफ है, उनको लीडरशिप से मुश्किल है कि उनकी बात सुनी नहीं जा रही, उसका इजहार करें पार्लिमानी पार्टी में। अगर फिर भी खुश नहीं होते, इस्तीफ़ा दे दें, इलेक्शन लड़ लें। सर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। जो ये अभी अब्बास साहब ने कहा है कि अगर खुश नहीं है तो इस्तीफ़ा दें और उसके बाद इलेक्शन लड़ लें, इससे भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो जुड़ी हुई हैं। ख़ासतौर पे इमरान खान साहब का जो अभी लेटेस्ट बयान आया था प्रोडक्शन ऑर्डर्स के हवाले से, जो डायरेक्शंस गई हैं लॉ मिनिस्ट्री को, उसमें भी काफ़ी सवालात इस तनाजुर में भी हो रहे हैं। विल टॉक अबाउट दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब भाई साहब अभी आप बात कर रहे थे कि जो जिनको प्रॉब्लम है दोबारा इलेक्शन जो है वो लड़ें, बिकॉज ऑब्वियसली फ्लोर क्रॉसिंग तो नहीं हो सकती। लेकिन इससे ये बात जुड़ी हुई आ रही है कि शायद वो लोग जो हैं वो अपनी पार्टी, मदर पार्टी नहीं चेंज करेंगे, लेकिन ये दो चीज़ें, जहाँ लीडर ऑफ हाउस प्राइम मिनिस्टर का या चीफ मिनिस्टर का वोट है या मनी बिल है, उसके अलावा जहाँ जहाँ हुकूमत को उनकी ज़रूरत पड़ेगी वो कंधा देने के लिए तैयार होंगे।
جس سے کہا جا رہا ہے کہ جو پرائم منسٹر کا بیان آیا ہے پروڈکشن آرڈرز کا، وہ پرائم منسٹر نے ایسے ہی نہیں دیا. دیر ہیز ٹو بی سم ریزننگ بیہائنڈ اٹ، بیکاز ان کو بھی پتا ہے 2/3 تو نہیں ہے ان کے پاس. دیکھیں جو پروڈکشن آرڈر ہے یہ رولز کا حصہ ہے، اس میں 2/3 نہیں چاہیے، سمپل میجورٹی سے ہاؤس پاس کرتا ہے. یہ اسپیکر صاحب انیشیٹ کرتے ہیں میرے خیال میں، ایک ہاؤس کی کمیٹی ہے، وہ کمیٹی فلور میں بھیجتی ہے اور پاس رولز کی امینڈمنٹ ہوتی ہے. اس میں 2/3 نہیں چاہیے. تو جب باقی جہاں تک لوگوں کے فلور کراسنگ کسی نے کرنی ہے، یہ اس کے ضمیر کا حصہ ہے، کرنا چاہے بڑی خوشی سے کرے. کسی نے کی تو ہم نکال دیں گے. لیکن میرا خیال ہے یہی ایک چیز ہے، سوائے پی ٹی آئی کے، چلو انہوں نے جس مرضی وجہ سے سینٹ کا جب الیکشن ہوا تو 5 لوگ اپنے نکالے. آپ کی چودھری سرور صاحب کا جو الیکشن ہوا اس میں لوگوں نے ان کو 14 ووٹ ان کو زیادہ پڑے، آبویسلی وہ کہاں سے پڑے وہ سب کو پتہ ہے. اس کے علاوہ جب پرویز الہی صاحب کا الیکشن ہوا اس میں بھی ان کو اپنی پارٹی اسٹرینتھ سے زیادہ ووٹ پڑے، لیکن کچھ کر نہیں سکتے. مطلب پارٹیز کچھ کر نہیں سکتی یا ان کو نکال نہیں سکتی. مجبوری ہے پارٹیز کی جس پہ کیپٹلائز کرتے ہیں ایسے لوگ. نہیں، جو سیکرٹ ووٹ ہوتا ہے تو اس میں تو آپ کو پتہ نہیں ہوتا نا کس نے دیا ہے. وہ تو جس نے اپنا ایمان بیچنا ہے وہ بیچ دیتا ہے، تو وہ آپ مفروضے کی بنیاد پر ان کو نکال نہیں سکتے ہیں. لیکن جہاں پر اوپنلی جو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرے گا یا فلور کراسنگ کرے گا اس کو پارٹی نکال دے گی. سر لیکن جنہوں نے، اگر آپ بالکل آپ کہہ رہے ہیں سیکرٹ بیلٹ صحیح ہے، آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں، لیکن یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ موبائل پہ جو ہے تصویریں بھی لی جاتی ہیں، دکھایا جاتا ہے جی دیکھ لیں میں اپنی پارٹی کو ہی ووٹ کر کے آیا ہوں. تو وہ بھی ایک کلچر جو ہے وہ اس وقت ہمارے یہاں پہ پریولنٹ ہے. ہوتا ہے یہ کلچر ختم ہو گیا تھا، پھر جب امریت آئی مشرف کی پھر آ گیا، اب وہ پھر شروع ہو گیا. یہ چیزیں ختم ہو چکی تھی تقریباً نہ ہونے کے برابر. ابھی جو الیکشن ہوا ہے سینٹ کا اس میں بھی ہوا ہے. جی بدقسمتی سے ہوا ہے. میں نے تو اس کی الیکشن کی مخالفت کی تھی ایز اے پرائم منسٹر بھی، کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کوئی بات مناسب نہیں ہے. اور اس کے اثرات یہ مل رہے ہیں آپ کو. یہ جو معیشت تباہ ہوتی ہے ویسے نہیں ہوتی، یہ اس قسم کے کاموں کا نتیجہ ہوتا ہے. جب آپ وائلیٹ کرتے ہیں کانسٹیٹیوشن کو، وائلیٹ کرتے ہیں ملک کے قوانین کو، جب آپ الیکشن کی سینکٹیٹی کو ختم کرتے ہیں، تو پھر یہ اثرات ہیں جو آج ملک کے اندر ہیں. سینٹ الیکشنز کی آپ بات کر رہے ہیں تو ایک جو پروپوزل آیا، جو ڈیمانڈ آئی اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف سے، وہ سینٹ چیئرمین کی تبدیلی کا بھی تھا. اب جو آپ اب رہبر کمیٹی میں جا رہے ہیں، اس میں کیا اس پہ کوئی بات ہوگی اور جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہوگا یا پیپلز پارٹی کا اپنا ہوگا، آپ کا اپنا ہوگا کینڈیڈیٹ؟ نام بھی کچھ آ رہے ہیں. نہیں، اگر دیکھیں جو سینٹ چیئرمین ہیں یہ پیپلز پارٹی کی مدد سے ہی بنے تھے. تو اب چونکہ اپوزیشن کا یہ خیال ہے کہ جو رائے آئی ہے کہ وہاں پر ہمیں اپنا چیئرمین لانا چاہیے، تو اس پر اب اتفاق رائے سے کوئی نیا امیدوار آئے گا. پہلے تو ایک نو کانفیڈنس کا موو ہوگا. یہ کب تک ایکسپیکٹڈ ہے؟ یہ اب پرسوں میٹنگ ہے، اس کے اندر ہی موڈیلٹیز طے ہوں گی. اسی لیے رہبر کمیٹی بنائی گئی ہے کہ وہ یہ موڈیلٹیز طے کیا کرے. سر اس میں جو اب اگین میں وہی پوچھ رہی ہوں، آگے جا کے موڈیلٹیز طے ہوں گی تو وہ تو خیر سامنے آئے گا، لیکن ابھی تک کیا آپ کا مائنڈ ہے، پارٹی کا کیا اس وقت اوپینین ہے کہ جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہونا چاہیے یا اپنے اپنے جو ہیں وہ کھڑے؟ اپنے تو کامیاب نہیں ہو سکتے نا، ایک ہی جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہوگا جو آگے چلے گا. تو اینی نیمز؟ راجہ ظفر الحق صاحب کا نام آ رہا ہے. راجہ ظفر الحق صاحب بھی ہیں اور ممبران بھی ہیں. جو بھی اپوزیشن فیصلہ کرے گی ایک جوائنٹ ہی کینڈیڈیٹ ہوگا، ایک ہی کینڈیڈیٹ ہوگا. اور ڈیپٹی چیئرمین کے لیے بھی ان کا بھی ڈیپٹی چیئرمین تو آلریڈی پیپلز پارٹی کے ہیں، کیونکہ ان کا نام اس وقت چیئرمین شپ کے لیے بھی جو ہے وہ آ رہا تھا کہ وہ بھی کنسیڈر ہو سکتے ہیں، کہ وہ اسٹرانگ کنٹینڈر ہیں. بالکل وہ بھی ہو سکتے ہیں. سر جو اس وقت پہلے پارلیمنٹ نیشنل اسمبلی کے ریپرزینٹیوز ہیں، ان کی جو ہے احتساب ان کا جو ہے وہ ہونا شروع ہوا، اب سینٹ کی طرف بھی جایا جا رہا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سگنلنگ ہے جب سے یہ بات ہوئی ہے کہ سینٹ چیئرمین جو ہے وہ چینج ہونا ہے؟ یہ سگنلنگ بڑی ہوتی رہی ہے. یہ جو اے این ایف کی سگنلنگ بھی آپ نے دیکھ لی ہے جو رانا ثناء اللہ کے خلاف ہوا ہے. تو سگنلنگ سے کام نہیں چلتا، سیاست سگنلنگ سے نہیں چلتی، دباؤ سے نہیں چلتی. سیاست کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، اس کو چلنے دیں. اگر اپوزیشن ہے تو پھر اپوزیشن ہے، اس کو برداشت کریں، ان کے ساتھ مل کر چلیں، احتساب بالکل کریں. لیکن جب احتساب اس قسم کا ہو جو آج ہو رہا ہے، جو سو کالڈ احتساب ہے، میں نے تو اوپنلی کہا یار آپ نے الزام لگانا ہے الزام لگائیں، عوام کے سامنے الزام لگائیں. ہم تو شیشے کے گھر میں رہتے ہیں، 5 سال ہم نے حکومت کی ہے، الزام لگائیں کون سی کرپشن ہوئی ہے، کہاں پہ کرپشن ہوئی ہے. اپنی حکومت کو بھی دیکھ لیں. ایک وزیر بھاگا ہوا ہے آج، ہیلتھ منسٹر ملک کا، پیسے کھا کر بھاگ گیا ہے، اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اس کے پیچھے نائب نہیں جا رہی، نائب نے کوئی پرچہ نہیں کیا اس کے خلاف.
उसके असासे नहीं देखे किसी ने। सर वो जिन्होंने फिगर फजिंग भी की है बकौल हमारी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की, जी जी, वो गैस का अगला मामला है। उसके अलावा कम से कम 4 वज़रा हैं जिनके असासे हैं बाहर डिक्लेयर्ड नहीं है, सब डिटेल्स मौजूद हैं, कोई पूछने वाला नहीं। किसी ने अपने मुलाजिम के नाम पे ली हुई है, किसी ने कुछ की। That's true। लेकिन सर मेरा ख्याल है ये चीज़ें आप नहीं समझते कि किसी टाइम के लिए जो है वो रखी जाती हैं और फिर जब ज़रूरत होती है फिर उनको इस्तेमाल किया जाता है? क्यों रखते हैं, कौन रखता है, ये सब बातें मैं इसीलिए कह रहा हूँ ना कि आप हमारा एहतसाब कर लें, जो हम हुकूमत में रहे हैं हमसे पूछ लें कि आपने कौन सी करप्शन की है, हम पे इल्ज़ाम लगा दें। उसके बाद इस हुकूमत से पूछ लें तुम जो करते रहे हो BRT में क्या हुआ है। सबसे बड़ा स्कैंडल, सबसे बड़ा फ्रॉड इस मुल्क का BRT है। 125 अरब रुपए के बाद भी खंडरात है, उसका कोई जवाबदेह नहीं है। जो कुछ KP गवर्नमेंट में होता रहा कोई जवाबदेह नहीं, वहाँ सब ठीक था। तो आपने सुन लिया ना, यहाँ पर हर प्रोजेक्ट को, यहाँ तो ये फैसला हो चुका है कि हमने शहबाज शरीफ को पकड़ना है। अब आप पूरे हुकूमत में घूम फिर रहे हैं कि बताओ यार शहबाज शरीफ का गलत काम बताओ, इसका हम इसको पकड़ें। आप लाहौर से लेकर मुल्तान गए, मुल्तान से लेकर मरी गए, मेरे खिलाफ हर कंपनी के अंदर उन्होंने कहा हमने शायद अब्बासी को पकड़ना, बताओ यार कोई तरीका बताओ इसने किया। राणा साहब भी यही कहा करते थे। जी राणा साहब भी यही पूछ रहे हैं हर एक से। तो पहले आपके एहतसाब का तरीका ये है कि पहले नाम लेते हैं, उसके बाद पूछते हैं कि आप बताओ यार इसने किया क्या है। लोगों से बुला के पूछते, वो कहते हैं कुछ नहीं किया। फिर परेशान। राणा सनाउल्लाह के खिलाफ आपने एंटी करप्शन से पूछा, नैब से पूछा, FIA से पूछा, हर इदारे से पूछा, कुछ नहीं मिला। तो फिर ANF से केस बनवा दिया। ये एहतसाब का तरीका है, ज़्यादा चलेगा नहीं। सर ये खैर अब देखते हैं कि किस करवट ये ऊँट बैठता है। लेकिन आखिर में आपसे आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूँगी, बिल्कुल क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं। हुकूमत की जो एमनेस्टी स्कीम है, आपने एक एमनेस्टी स्कीम मुतारफ़ कराई, उसमें तकरीबन 84,000 लोगों ने उससे जो है वो फ़ायदा उठाया और 120 अरब जो है वो नेशनल किटी में आया। इस वक्त कहा जा रहा है कि 1 लाख लोगों ने इससे फ़ायदा उठाया है। तो फिर आप समझ रहे हैं ज़्यादा कामयाब होने के इसके चांसेस हैं? क्योंकि फिगर्स अभी देखिए हमारी स्कीम बहुत बुरी थी, वो चोरी की स्कीम थी। ये पारसा की स्कीम है, इसमें कोई चोर नहीं आया। तो बात यही होती है कि जब जी कोई बेहतर काम करे उसकी तारीफ़ कर दें तो फिर आपकी भी कोई तारीफ़ करेगा। तो मैं तो यही कहूँगा कि ये चोरों की स्कीम है, इसमें अपनी जान बचाने वाले शामिल हैं। और मैं भी ये कहना शुरू कर दूँ कि हम वापस आए तो सबको पकड़ेंगे। हमने ये नहीं कहा, हम ये कहते कोई शख्स भी ना आता, लोग भाग जाते। अच्छी बात है, एक दफ़ा आ गए आने दें। लेकिन जो आपने तरीका अपनाया है, जो आपने इख्तियारात FBR को दिए हैं, ये तबाही का रास्ता है। मुल्क में ग्रोथ रुक जाएगी, इन्वेस्टमेंट रुक जाएगी, कोई बंदा इन्वेस्ट नहीं करेगा। अब लोगों ने जो भी तरीकाकार था ये करके कर दिया है। 1 लाख आए हैं, 10 लाख आए हैं, 124 अरब आ जाए तो हमारी स्कीम के बराबर हो जाएंगे। वहाँ तो 124 अरब आ गया ना। हुकूमत भी चली गई थी, कोर्ट की सपोर्ट भी नहीं थी, लेकिन एक्सटेंशन भी तो मिल रही थी ना सर, उससे भी एक्सटेंशन आप दे दें। एक्सटेंशन ना देते, एक्सटेंशन इसलिए देनी पड़ी कि 30 जून की डेट थी, 11 जून को जाके सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि हाँ ये ठीक स्कीम है। हर शख्स इंतज़ार कर रहा था। उसके बाद वक्त लगता है डॉक्यूमेंटेशन के लिए, लोगों ने कर दिया, 124 अरब आ गए, कामयाब हो गई। 5 एक्सटेंशन नहीं मिले इसको जी, गालिबन 5 एक्सटेंशन नहीं, इंटरिम गवर्नमेंट आ चुकी थी। जो भी था स्कीम हो गई ना, इसी मुल्क की स्कीम है ना, क्या आप उसकी नफी करेंगे उस पॉलिसी की? अच्छा एक चीज़ मैं आपसे भी और हुकूमत से भी जो है वो पूछना चाहती हूँ। अब आपकी भी स्कीम आई, आपने कहा कि पब्लिक ऑफिस होल्डर्स इससे फ़ायदा नहीं उठा सकते और इन्होंने भी यही बात की। नहीं फ़र्क है थोड़ा सा फर्क चले, लेकिन सर जी यहाँ बहन भाई निकल गए, चले बहन भाई निकल गए। लेकिन सर इसमें सवाल ये उठता है कि ज़्यादा जब बात करप्शन की होती है तो सियासतदान पर तो इल्ज़ाम लगता ही है, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स पे भी जो है वो इल्ज़ाम लगता है, वो भी पब्लिक ऑफिस होल्डर की डोमेन में आते हैं। क्या आप नहीं समझते कि ये एक शायद वो लेवरेज देनी चाहिए थी? आप तो मेरा ख्याल है गालिबन इसलिए दे सके क्योंकि आप कहते हैं पैनामा का शोर उस वक्त बहुत ज़्यादा था, आप पे आती। बट अभी इसको एनालाइज अगर आप करते हैं, डू यू थिंक कि ये चीज़ बीच में एक इनकॉर्पोरेट होनी चाहिए? बिकॉज पब्लिक ऑफिस होल्डर्स नहीं हो सकता, हम पॉलिसी मेकर हैं। अगर हम ही कानून की खिलाफवर्जी कर रहे हैं फिर हमें उस ऑफिस में रहने, ब्यूरोक्रेट्स उस ऑफिस में रहने का हक नहीं है। नहीं, ब्यूरोक्रेट तो अपनी नौकरी कर रहा है। तो ब्यूरोक्रेट्स आप समझते हैं कि कोई करप्शन नहीं करते? देखिए आपने एक इजाज़त दे दी ना, वो पॉलिसी मेकर तो नहीं है ना, पॉलिसी तो हमने बनाई,
ہم اپنے آپ کو فائدہ تو نہیں دے سکتے نا, کسی اور کو مل رہا ہے. یہ تو یہی ہوتا ہے کہ یار جیسے وہ NRO دیتے ہیں یا پلی بارگین کی باتیں کر رہے ہیں, یہ بھی وہی چیز ہے کہ میں نے جرم کیا ہے, میں نے ٹیکس ادا نہیں کیا. یہ کرپشن کا پیسہ اس میں کام ہوتا ہے, زیادہ ٹیکس کی چوری ہوتی ہے, یا ملک سے باہر جو پیسہ گیا ہوتا ہے, فلائٹ آف کیپٹل جسے کہتے ہیں, وہ واپس آتا ہے ملک کے اندر. لیکن یہ میں ویسے پہلی دفعہ آپ سے پہلی دفعہ سن رہی ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بیوروکریسی میں بھی کوئی اس طرح کرپشن نہیں ہوتی, بیوروکریٹ نہیں, کون کہتا نہیں ہوتی؟ کرپشن ہر جگہ پہ ہے, پولیٹیکل پروسیس میں ہے, بیوروکریسی میں ہے, فوج میں ہے, سویلین سیٹ اپ میں ہے, ہر جگہ پہ ہے, میڈیا کے اندر ہے. کہاں کرپشن نہیں ہے؟ پوری دنیا میں کرپشن ہے. کرپشن سے پاک ملک دکھا دے. تو کرپشن کو روکنے کے طریقے اور سب سے زیادہ ڈیٹرنس قائم کی جاتی ہے. وہ ڈیٹرنس رانا ثناءاللہ پر کیس بنانے سے نہیں ہوتی, یہ مذاق اڑتا ہے. فائنل ریمارکس, پروگرام کلوز کرنا ہے. آنے والے مہینے آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہی رویہ رہا, یہی طریقہ رہا تو ملک میں انتشار دیکھ رہا ہوں. کیونکہ مہنگائی کا ایک سیلاب آئے گا, جو آ چکا ہے, اس کے بعد ایک اور سیلاب آئے گا. آپ کی اکانومی خراب سے خراب تر ہوتی جائے گی. اس کو سنبھالا دینے کی ضرورت ہے, انویسٹر کا کانفیڈنس قائم کرنے کی ضرورت ہے. جو آپ نے کورسو میجرز دے دی ہیں FBR کو, یہ تباہی کا راستہ ہے. اس کو آج بھی کریکٹ کر لیں اور ملک کے اندر ایک کانفیڈنس قائم کریں پولیٹیکل سسٹم کے اندر, وہ ختم ہو چکا ہے. شاہد خاقان بھائی صاحب, بہت بہت آپ کا شکریہ کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ویل سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ اینڈ اللہ حافظ.